बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। एक हिंदू जिसने अपना नाम आदित्य बताया था और बताया था कि वो तालिब इल्म है, देखने में इंतहाई समझदार मालूम हो रहा था, मगर इस हिंदू ने डॉक्टर जाकिर नाइक से इंतहाई चुभता हुआ सवाल किया था। नाउजुबिल्लाह, इस हिंदू ने यह कहने की कोशिश की थी कि अल्लाह नाउजुबिल्लाह कम अकल है और अल्लाह इंसानों पर रहम नहीं खाता। गो के इसका अंदाज बहुत मुहज़्ज़िबाना था और ये तरीके से बात कर रहा था, मगर इसने बात बहुत गलत कर दी थी, जिस पर डॉक्टर जाकिर नाइक क्या किसी भी मुसलमान को गुस्सा आ जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसके बावजूद इस शख्स के सवाल का जवाब दिया था और जवाब ऐसा दिया था कि ये सारी उम्र याद रखेगा। दोस्तों, चूंकि ये गुफ्तगू अंग्रेजी जबान में है, टीम हम कदम इसका उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश कर रही है ताकि लोग जान सकें कि दीन इस्लाम क्या है और डॉक्टर जाकिर नाइक कैसे वजाहत करते हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाले ने क्या कह दिया। My name is Aditya and I'm doing my final year engineering in Chennai. Though I'm a Hindu, I have been having this question about Islam that I wanted to ask, and no better a person than Dr. Zakir Naik. यहाँ तक कि गुफ्तगू में इस लड़के ने कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक के अलावा कौन ऐसी शख्सियत हैं जो कि मेरे सवालों का जवाब दे सकें। गो कि मैं हिंदू हूँ, मगर मुझे यकीन है कि डॉक्टर साहब जवाब दे सकेंगे। मेरा पहला सवाल ये है, आप अक्सर अपने खिताबात और तकरीरों में कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को 1400 साल पहले नाजिल फरमाया और कुरान से पहले 3 से 4 आसमानी किताबें और 1,23,000 या 24,000 पैगंबर आ चुके थे। और साथ में आप ये भी कहते हैं कि कुरान पाक मुकम्मल किताब है, अब इसमें किसी तब्दीली की ज़रूरत ही नहीं है, ये हतमी है, ता क़यामत है। तो अगर अल्लाह ताला इतना समझदार है तो अल्लाह ने पहले से ये क्यों नहीं कर लिया कि वो कुरान मजीद ही डायरेक्ट नाजिल फरमा देते। तौरात, ज़बूर, इंजील, 1,24,000 पैगंबर, ये सब किए बगैर भी तो कुरान पाक बराह रास्त डायरेक्ट मुकम्मल किताब ही नाजिल हो जाती। आधी आधी करके भेजने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह तो बहुत समझदार है ना। As you said in your speak many times, the Holy Quran was written 1400 years ago and is considered the most worthy and the latest revelation given by Allah. So I have 2 questions to you. Allah, who knows all, why didn't He give His best of revelation the first time itself to the first of messengers? And why did God take so many times to give His best of knowledge? And my second question, which is related to this, is इस लड़के ने कहा था कि मेरा दूसरा सवाल ये है कि कुरान पाक 1400 साल पहले नाजिल हुआ, उससे पहले कि इंसान दुनिया में हज़ारों साल गुजार चुके थे। अल्लाह ने इंसानों पर रहम किया और उन्हें कुरान पाक जैसी बड़ी नेमत से नवाजा है, मगर जो कुरान पाक के नाजिल होने से पहले के लोग थे, अल्लाह ने उन पर रहम खाकर कुरान पाक उन पर क्यों नाजिल नहीं कर दिया। अब अगर देखा जाए तो दूसरा सवाल भी लगभग वैसा ही है जैसा पहला सवाल था। डॉक्टर जाकिर नाइक माइक्रोफोन के सामने आए, इत्मीनान के साथ खड़े हुए और कहा कि हमारे भाई ने 2 सवाल पूछे हैं, दोनों तकरीबन उनका जवाब एक जैसा होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल दोहराने के बाद एक मिसाल पेश की और कहा कि अगर मेरा बेटा मेरे पास आए और कहे कि मैंने डॉक्टर बनना है तो मुझे फिर उसके लिए पहले मैट्रिक करना पड़ता है, फिर 11वीं जमात, फिर 12वीं जमात, इंटर करता हूँ, फिर मेडिकल कॉलेज में दाखिला होता है। डायरेक्ट मेडिकल कॉलेज में दाखिला क्यों नहीं मिल जाता। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जो ही ये जुमला कहा तो पूरा हॉल बात समझ गया था और तालियां बजा रहा था, लेकिन ये लड़का अब भी सवालिया निगाहों से डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब देख रहा था कि वो मजीद वजाहत पेश करें। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अगर मेरे बेटे ने डॉक्टर बनना है तो मैं उसको पहले पहली जमात पढ़ाऊंगा, कुछ बुनियादी चीज़ें सिखाऊंगा, दूसरी जमात, 5वीं, 8वीं, 10वीं, ताकि ग्राउंड तैयार हो, उसको बुनियादी इल्म तो आ जाए। मेडिकल कॉलेज में जो चीज़ें पढ़नी हैं वो पढ़ने के लिए जो पहले से तैयारी चाहिए वो तो पढ़ लिया जाए। जब वो स्कूल, कॉलेज ये सब पढ़ के तैयार हो जाएगा मेडिकल कॉलेज के लिए, फिर वो मेडिकल कॉलेज में जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक के ये शानदार अल्फाज सुनिए। That Abba, father, you want me to become a doctor? Why do you put me in nursery, first standard, second standard, then school, then college? Why don't you put me into medical college directly? If I want my son to become a medical doctor, then college, and when he's fit, then he enters the medical college. Similarly, on my डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के को समझाने के लिए कहा, ठीक इसी तरह से जैसे मैंने आपको ये मिसाल पेश की है, अब मेरा बेटा है, मैं दुनिया में अगर देखा जाए तो अल्लाह के बाद उसका वाली वारिस मैं हूँ और मुझे पता होता है, वालिदैन को समझ आ जाती है बेटा कब क्या चाह रहा है। औलाद को वालिदैन अच्छे से समझते हैं क्योंकि उन्होंने पाला होता है। पैदाइश तो अल्लाह की मदद से होती है, लेकिन इस दुनिया को बनाने और पालने वाला कौन है? इस दुनिया के इंसानों को बनाने और पालने वाली ज़ात अल्लाह की है।
اللہ کو معلوم ہے کہ میرے ہاتھ کے بنے ہوئے یہ انسان کس طرح سیکھ سکتے ہیں. ان کو پہلے بائبل بھیجی جائے, ان کو پھر زبور بھیجی جائے, پھر قرآن مجید پر لایا جائے تاکہ ان کو سمجھ آ سکے, کیونکہ اللہ ہمیں بنانے والا ہے اور پالنے والا ہے, اس دنیا کا رزق اور نظام چلانے والا ہے, اسے ہم سے بہتر معلوم ہے. Almighty God, who has knowledge of the unseen, has knowledge of everything, He even has knowledge of the human beings. So, it is mentioned in the Quran, in Surah Ra'd, chapter number 13, verse number 38. ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی سورہ الرعد چیپٹر نمبر 13 آیت نمبر 38 کا حوالہ دے کر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے ہر دور کے لوگوں کے لیے کتابیں نازل فرمائی ہیں. نام کے ساتھ تو توریت, زبور, انجیل اور قرآن مجید یہ 4 ہی مینشن ہیں, مگر اس کے علاوہ بھی کئی آسمانی کتابیں ہیں جو اللہ نے نازل فرمائیں. جب اللہ نے پہلی آسمانی کتاب نازل فرمائی تھی تو اللہ کو معلوم تھا کہ اس دنیا میں بسنے والے انسان ابھی ترقی کے پہلے مرحلے پر ہیں, تو پہلی آسمانی کتاب. جب اللہ کو معلوم ہوا اور دیکھا کہ اب انسان ترقی کر رہا ہے, کچھ سمجھ میں آنے لگا ہے, تو دوسرے مرحلے پر آ گیا, اللہ نے دوسری آسمانی کتاب نازل فرمائی. اور یوں کرتے کرتے جب اللہ کو یقین ہوا کہ اب اس دور کے انسانوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے حتمی اور فائنل کتاب نازل کرنی ہے, تو تب اللہ نے قرآن مجید نازل فرمایا. جب پہلی آسمانی کتاب نازل ہوئی تھی حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں, تو اس موقع پر اللہ کو معلوم تھا کہ انسانوں کی عقل اتنی بڑی نہیں ہے کہ ان کو یہ باتیں سمجھ آئے, لہٰذا پہلے مرحلے پر پہلی آسمانی کتاب, اور ترقی کرتے کرتے آسمانی کتابیں بھی نازل ہوتی گئیں. Several revelations sent. The first revelation, Almighty God knew that the human being had to develop. If He would have revealed the Quran at the first time, at the time of Adam, peace be upon him, he knew the human beings won't be able to grasp it. That is the reason in the revelation that came before the Quran, that is the Injil. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ سلسلہ چلتا گیا اور مختلف آسمانی کتابوں میں اس بات کی جانب اشارہ ملتا ہے جہاں اللہ نے ایسا پیغام دیا. مثال کے طور پر بائبل میں اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے دنیا تک یہ پیغام پہنچوا دیا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو فالورز اور ان کو ماننے والی قوم ہے, ان کے بعد بھی ایک امت آئے گی, ان کے لیے بھی ایک پیغمبر آئے گا. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود ہی فرما دیا تھا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے حوالہ دیا گوسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 اور اس کا حصہ 12 سے لے کر 14 تک. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میں نے تم سے بہت سی باتیں کہنی ہیں, مگر تم یہ بھی سمجھ نہیں پاؤ گے. ایک ہستی آئے گی, یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور وہ تمہیں یہ باتیں سمجھائے گی کیونکہ ابھی تمہارے ذہنوں میں اتر نہیں سکتی. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور بائبل کے بعد قرآن مجید اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے. We don't consider the Bible to be the Injil, but some parts of the Bible may be the Word of God. It's mentioned in the Bible, in the Gospel of John, chapter number 16, verse number 20 to 14. Jesus Christ, peace be upon him, says, I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall show you the way to come. He shall glorify me. So اب دیکھنے سے لگ رہا تھا کہ اس لڑکے کے دل میں بات اتر رہی ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسے سمجھانے کے لیے کہا کہ اب جو میرا بچہ پہلی کلاس میں پڑھتا ہے, اگر میرے پہلی کلاس میں پڑھنے والے بیٹے کو ڈائریکٹ میڈیکل کالج کا پرچہ نہیں دیا جائے گا ایگزامز میں کہ یہ حل کرو, اسے پہلی جماعت کا دیا جائے گا. اب جب دنیا نئی نئی بنی تھی, انسانوں کی عقل اتنی زیادہ نہیں تھی, تو ان کے مطابق ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی سوچ پر بوجھ ڈالا اور انہیں وہ کتاب نازل فرمائی. جوں ترقی کرتے گئے, جیسے طالب علم پہلی سے دوسری جماعت میں جاتا ہے تو پھر دوسری جماعت کا پرچہ دیتا ہے, چوتھی کا, پانچویں کا, اور اسی جماعت کا پرچہ دیتا ہے. جب انسان بھی ترقی کرتے گئے تو ان کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمایا. that if my son goes to standard 1, he will not be given the medical question paper. He will be given the question paper of standard 1. If he goes to higher school, he will be given the question of higher school. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آخر میں واضح کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے جتنی بھی آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں وہ اس انسانیت کی بہتری کے لیے تھیں اور وہ مرحلہ وار اللہ کی جانب سے ہی نازل فرمائی گئیں. اسی لیے سبھی اسلامی کتابوں میں ایک اللہ کو ماننے کا حکم دیا گیا ہے, کیونکہ وہ ایک اللہ کی جانب سے آ رہی تھی. وہ اللہ جس نے اس پوری کائنات کو بنایا ہے, اس انسان کو بنایا ہے, اور اس انسان کی عقل کو اللہ سے بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا. ڈاکٹر ذاکر نائک انتہائی خوبصورتی کے ساتھ اپنا جواب مکمل کر چکے تھے اور یہ ہندو لڑکا بھی بہت حد تک مطمئن نظر آتا تھا. دوستو, ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ ذہانت اور یہ شاندار جواب آپ کو کیسا لگا؟ کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.